नेपोलियन को यूरोप का नक्शा बदलने के लिए 20 साल लगे। सिकंदर आजम की सल्तनत इसकी आखिरी सांस से पहले ही बिखर गई। लेकिन तारीख के उफुक पर एक ऐसा इंसान नमूदार हुआ जिसने बगैर किसी ताज, बगैर किसी महल और पांव में पैबंद लगी चप्पलें पहन कर सिर्फ 10 साल के अंदर दुनिया की 2 सबसे बड़ी सुपर पावर्स को मिट्टी में मिला दिया। वो इंसान जिसके कदमों की आहट से रोम के कैसर और फारस के किसरी के ईवान कांप उठते थे। ये दास्तान है उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की। ये 6वीं सदी के अरब का तारीख तरीन दौर था। उमर, क्या तुम देख रहे हो कि इसने हमारे आबाओ अजदाद के दीन को क्या बना दिया? इसका बाब अब हमेशा के लिए बंद होना चाहिए। मक्का की गलियों में एक ऐसा शख्स घूमता था जिसकी हैबत से लोग अपना रास्ता बदल लेते थे। कद इतना लंबा कि घोड़े पर सवार होते तो पांव जमीन को छूते, आवाज में ऐसी रात कि सुनने वाला दहल जाए। ये शख्स कोई और नहीं, उमर बिन खत्ताब था। वो कुरैश का सफीर था, एक सख्त गिर जंगजू जो अपने आबाओ अजदाद के बुतों की इबादत पर जरा बराबर भी समझौता करने को तैयार न था। जब मक्का में इस्लाम की रोशनी फैली तो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के लिए ये एक बगावत थी। उन्होंने देखा कि उनका पूरा समाज टूट रहा है, भाई भाई से जुदा हो रहा है, और इस सब की वजह एक ही शख्सियत थी, प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उमर के दिल में गुस्से की आग भड़क रही थी। इसने फैसला कर लिया कि इस आग को बुझाने का सिर्फ एक ही तरीका है, माज़ल्लाह, अल्लाह के रसूल का खातिमा। मक्का की गर्म हवाओं में नबूवत के 8वें साल नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुजूर अपने हाथ उठाए। आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह, इस्लाम को उमर बिन खत्ताब या अमरू बिन हिशाम के जरिए इज्जत अता फरमा। और दूसरी तरफ उमर रज़ी अल्लाह अन्हु नंगी तलवार हाथ में लिए गुस्से में लाल आंखों के साथ दारे अरकम की तरफ बढ़ रहे थे। रास्ते में नईम बिन अब्दुल्ला से मुलाकात हुई। उमर के हाथ में लहराती हुई नंगी तलवार देखकर नईम ने पूछा, उमर, इतने गुस्से में कहां जा रहे हो? आज मैं इस शख्स का काम तमाम करने जा रहा हूं जिसने हमारी कौम को तकसीम कर दिया है। उमर, पहले अपने घर की खबर तो लो। तुम्हारी बहन फातिमा और तुम्हारा बहनोई सईद भी इस्लाम कबूल कर चुके हैं। वो सीधा अपनी बहन के घर की तरफ भागे। घर के करीब पहुंचे तो अंदर से एक धीमी और खूबसूरत आवाज आ रही थी। वो कुरान की आयत थी। उमर ने गुस्से में दरवाजा तोड़कर अंदर कदम रखा। खब्बाब बिन अरित रज़ी अल्लाह अन्हु जो उन्हें कुरान पढ़ा रहे थे छिप गए। उमर ने अपने बहनोई सईद रज़ी अल्लाह अन्हु को पकड़ा और जमीन पर पटक दिया, और जब उनकी बहन फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा उन्हें बचाने के लिए आगे बढ़ी तो उमर ने उनके चेहरे पर जोरदार थप्पड़ मारा। फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने उमर की आंखों में आंखें डालकर कहा, उमर, तुम हमें मार भी डालो, लेकिन ये ईमान अब हमारे दिल से नहीं निकल सकता। उन्होंने वो सहीफा उठाया जिस पर सूरत ता लिखी हुई थी। जब उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की नजर इन अल्फाज पर पड़ी, बेशक मैं ही अल्लाह हूँ, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं, बस मेरी इबादत करो और मेरी याद के लिए नमाज कायम करो। वो सीधे दारे अरकम पहुंचे जहाँ सहाबा किराम डरे हुए थे कि उमर नंगी तलवार लेकर आ रहे हैं, लेकिन नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन्हें आने दो। नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका कपड़ा पकड़कर खींचा और फरमाया, उमर, किस चीज का इंतजार कर रहे हो? उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फौरन कहा, मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फौरन पूछा,
یا رسول اللہ کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک۔ عمر رضی اللہ عنہ نے کہا تو پھر ہم چھپ کر عبادت کیوں کریں؟ اس دن پہلی بار مسلمان دو صفوں میں کعبہ کی طرف نکلے۔ ایک صف کے آگے حمزہ رضی اللہ عنہ تھے اور دوسری صف کے آگے عمر رضی اللہ عنہ۔ مکہ کے قریش حیرت اور خوف سے دیکھتے رہ گئے۔ باطل کے ایوانوں پر پہلا زلزلہ آ چکا تھا اور یہ تو صرف شروعات تھی۔ مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کا وقت آیا تو قریش کی تلواریں مسلمانوں کے خون کی پیاسی تھی۔ جو کوئی بھی نظر آئے اسے مار ڈالو۔ ہر صحابی رات کے اندھیرے میں چھپ کر ہجرت کر رہا تھا، لیکن عمر رضی اللہ عنہ کی شان الگ تھی۔ انہوں نے علانیہ طور پر تلوار گردن پر لٹکائی، ہاتھ میں کمان سنبھالی اور سیدھے کعبہ پہنچے۔ کعبہ کا طواف کیا، مقام ابراہیم پر 2 رکعت نماز ادا کی اور قریش کے سرداروں کے سامنے جا کر کھڑے ہو گئے۔ عمر رضی اللہ عنہ نے بلند اور کڑکدار آواز میں فرمایا اے قریش کے بدبختو، جس کی ماں اپنے بیٹے کے لیے روئے، جس کی بیوی بیوہ ہونا چاہتی ہو، وہ وادی کے اس پار آ کر عمر کا راستہ روک کر دیکھ لے۔ مکہ کے بڑے بڑے سرداروں میں سے کسی ایک کی ہمت نہ ہوئی کہ وہ آگے بڑھے یا ان کا پیچھا کرے۔ عمر رضی اللہ عنہ بالکل اکیلے کھل کر ہجرت کر کے مدینہ پہنچے۔ نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری حیات کے بعد اور پھر حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی وفات کے بعد خلافت کی بھاری ذمہ داری عمر رضی اللہ عنہ کے کندھوں پر آ گئی۔ وہ شخص جو خود کو سب سے عاجز سمجھتا تھا اب مسند خلافت پر بیٹھا تھا۔ انہوں نے لوگوں سے فرمایا اے لوگوں، میں تمہاری تمام سختیوں کا علاج خود کروں گا۔ اگر تم میں سے کوئی مجھ میں کوئی برائی دیکھے تو مجھے سیدھا کر دے۔ ایک بدو اٹھا اور اس نے ننگی تلوار لہراتے ہوئے کہا اگر ہم تم میں کوئی ٹیڑھ دیکھیں گے تو اپنی اس تلوار سے تمہیں سیدھا کر دیں گے۔ عمر رضی اللہ عنہ نے مسکرا کر اللہ کا شکر ادا کیا کہ ان کی امت میں ایسے لوگ موجود ہیں جو امیر المومنین کو بھی ٹوک سکتے ہیں۔ اب تاریخ کا وہ باب شروع ہوتا ہے جس کا پوری دنیا کو انتظار تھا۔ ایک طرف مدینہ کا چھوٹا سا صحرائی شہر تھا اور دوسری طرف اس وقت کی 2 سب سے بڑی خوفناک سپر پاورز روم اور فارس۔ قیصر اور کسری نے عرب کے بدوؤں کو ہمیشہ ایک کمزور قوم سمجھا تھا، لیکن انہیں معلوم نہیں تھا کہ ان کا مقابلہ اب عمر رضی اللہ عنہ کے عزم سے تھا۔ ایک ہی وقت میں 2 مختلف سمتوں میں جنگ کے نعرے گونج اٹھے۔ ایک طرف جنگی قادسیہ میں فارس کی لاکھوں کی فوج اور ان کے ہاتھیوں کے لشکر کے سامنے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کھڑے تھے، تو دوسری طرف شام کے میدان میں جنگی یرموک میں رومی فوج کے سامنے سیف اللہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ ڈٹے ہوئے تھے۔ یرموک کے میدان میں رومیوں کی 2.5 لاکھ مسلح فوج کا مقابلہ صرف 24,000 مسلمانوں سے تھا۔ جنگ اپنے عروج پر تھی، لوہے کی تلواروں اور نیزوں کے ٹکرانے سے فضا کانپ رہی تھی۔ اسی ہنگامے اور فیصلہ کن لمحے میں مدینہ سے عمر رضی اللہ عنہ کا ایک خط پہنچا۔ یہ خط کسی عام حکم کا نہیں تھا۔ عمر رضی اللہ عنہ نے اس خط میں اسلام کے سب سے ناقابل شکست جرنیل خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو سپہ سالاری کے عہدے سے ہٹا کر ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ عنہ کو نیا سپہ سالار مقرر کر دیا تھا۔ ہر کوئی دنگ رہ گیا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے، جنہوں نے ایک جنگ بھی نہیں ہاری تھی، بغیر کسی شکایت کے ایک عام سپاہی کی طرح لڑنا شروع کر دیا اور فرمایا میں عمر کے لیے نہیں، عمر کے رب کے لیے لڑتا ہوں۔ عمر رضی اللہ عنہ نے یہ فیصلہ اس لیے کیا تاکہ امت کے دل میں یہ وہم نہ بیٹھ جائے کہ فتح خالد کی وجہ سے ملتی ہے، بلکہ فتح صرف اور صرف اللہ کی طرف سے آتی ہے۔ یرموک اور قادسیہ کے میدانوں میں اسلامی لشکر نے وہ تاریخ رقم کی کہ روم اور فارس کے ایوان سجدہ ریز ہو گئے۔ کسری کا غرور خاک میں مل گیا اور قیصر کا تخت ہل گیا۔
لیکن اس عظیم فتح کے بعد بھی فاتح عالم عمر رضی اللہ عنہ کی سادگی اور عدل کا امتحان ابھی باقی تھا۔ شام اور فلسطین کی فتح کے بعد اب تاریخ کا وہ لمحہ آ پہنچا تھا جس کا انتظار صدیوں سے تھا، بیت المقدس یعنی یروشلم کی فتح۔ اسلامی لشکر نے بیت المقدس کا محاصرہ کر رکھا تھا۔ رومی فوج کی تمام امیدیں دم توڑ چکی تھی، لیکن شہر کے عیسائی بڑے بشپ سفروینیس نے ایک عجیب اور تاریخی شرط رکھ دی۔ اس نے اسلامی سپہ سالار ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ عنہ سے کہا، ہم ہتھیار ڈالنے کو تیار ہیں، لیکن ہم اس شہر کی چابیاں کسی سپہ سالار کے حوالے نہیں کریں گے۔ ہماری مقدس کتابوں میں درج ہے کہ اس شہر کو وہ شخص فتح کرے گا جو مسلمانوں کا خلیفہ ہوگا، اور ہم شہر کی کنجیاں صرف اور صرف اسی کے ہاتھ میں دیں گے۔ جب یہ پیغام مدینہ پہنچا تو عمر رضی اللہ عنہ نے بیت المقدس کے سفر کا فیصلہ کیا۔ عمر رضی اللہ عنہ مدینہ سے یروشلم کے لمبے اور مشکل سفر پر نکلے تو ان کے ساتھ صرف ایک اونٹ، ایک غلام اور ستوں کی ایک تھیلی تھی۔ فاتح روم و فارس کا اصول یہ تھا کہ ایک منزل تک وہ اونٹ پر سوار ہوں گے اور غلام پیدل چلے گا، اور اگلی منزل پر غلام اونٹ پر سوار ہوگا، اور عمر رضی اللہ عنہ خود اس اونٹ کی نکیل پکڑ کر پیدل چلیں گے۔ جب یہ قافلہ بیت المقدس کے قریب پہنچا تو اتفاق سے وہ باری عمر رضی اللہ عنہ کے غلام کی تھی۔ غلام نے گھبرا کر کہا، اے امیر المومنین، سامنے بیت المقدس کا شہر ہے، عیسائیوں کے بڑے اور اسلامی لشکر کے جرنیل ہمارا انتظار کر رہے ہیں، آپ اونٹ پر سوار ہو جائیں۔ لیکن عمر رضی اللہ عنہ نے صاف انکار کر دیا اور فرمایا، نہیں، باری تمہاری ہے، اور عمر کبھی انصاف کے معاملے میں سمجھوتا نہیں کرے گا۔ جب اسلامی لشکر کے جرنیل ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ عنہ اور خالد بن ولید رضی اللہ عنہ آگے بڑھے تو انہوں نے دیکھا کہ دنیا کا سب سے بڑا فاتح، جس کے ڈر سے بادشاہ کانپتے تھے، اپنے غلام کے اونٹ کی نکیل تھامے پیدل چلا آ رہا ہے۔ ان کے جبے پر 14 پیوند لگے ہوئے تھے اور پاؤں مٹی سے اٹے ہوئے تھے۔ جرنیلوں نے دھیمے سے کہا، اے امیر مومنین، کاش آپ کچھ اچھے کپڑے زیب تن فرما لیتے، عیسائی روم کے بڑے آپ کو دیکھ رہے ہیں۔ عمر رضی اللہ عنہ کا چہرہ غصے سے لال ہو گیا۔ انہوں نے فرمایا، اے کاش یہ بات تمہارے علاوہ کسی اور نے کہی ہوتی، ہم ایک ذلیل قوم تھے، اللہ نے ہمیں اسلام کے ذریعے عزت عطا کی، اگر ہم اسلام کے سوا کسی اور چیز میں عزت تلاش کریں گے تو اللہ ہمیں پھر ذلیل کر دے گا۔ جب بشپ سفروینیس نے عمر رضی اللہ عنہ کو دیکھا، ان کی سادگی، ان کے کپڑوں پر پیوند اور ان کا جاہ و جلال دیکھا تو اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ اس نے کہا، بے شک ہماری کتابوں میں جس فاتح کی پیشگوئی کی گئی تھی یہ وہی عمر ہے، اس سلطنت کو اب کوئی نہیں مٹا سکتا۔ یروشلم بغیر ایک قطرہ خون بہائے فتح ہو گیا۔ عمر رضی اللہ عنہ نے جو معاہدہ لکھا، جسے معاہدہ عمر کہا جاتا ہے، وہ قیامت تک کے لیے انسانی حقوق کا روشن ترین باب بن گیا۔ انہوں نے عیسائیوں کی جان، ان کے مال، ان کے کلیساؤں اور ان کے مذہب کی مکمل حفاظت کی ضمانت دی۔ جب نماز کا وقت آیا تو بشپ نے عمر رضی اللہ عنہ سے کہا کہ وہ چرچ کے اندر ہی نماز پڑھ لے، لیکن عمر رضی اللہ عنہ نے باہر جا کر صحرا کی مٹی پر نماز ادا کی۔ جب پوچھا گیا تو فرمایا، اگر میں آج اس چرچ میں نماز پڑھ لیتا تو کل کو مسلمان میرے نقش قدم پر چلتے۔ یہ 18 ہجری کا سال تھا، جسے تاریخ میں عام الرمادہ یعنی راکھ کا سال کہا جاتا ہے۔ مہینوں تک بادل کا ایک ٹکڑا بھی آسمان پر نہ چھایا، زمین خشک ہو کر سیاہ راکھ کی طرح ہو گئی اور ہوا میں صرف تبش اور دھول رہ گئی۔ عرب کے ہر کونے سے بھوکے اور لاچار لوگ مدینہ کی طرف کافر ہو کر آنے لگے۔ مدینہ میں بچوں کی چیخیں اور بھوک سے بلبلاتے بوڑھوں کی وزاریاں گونجنے لگے، اور اس سخت ترین وقت میں امت کا امیر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ایک لمحے کے لیے بھی نہ سویا۔ عمر رضی اللہ عنہ نے قسم کھا لی کہ جب تک مدینہ کے آخری بچے کا پیٹ نہیں بھر جاتا،
वो अपने मुंह में न घी डालेंगे, न गोश्त खाएंगे और न दही चुखेंगे। अमीर मोमिनीन सिर्फ रूखा सूखा जैतून के तेल से भीगा टुकड़ा खाते, जिससे उनका रंग पीला पड़ गया और उनके पेट से भूख की वजह से आवाजें आने लगी। वो अपने पेट पर हाथ रख कर फरमाते, ए पेट, तो वो जितनी चाहे आवाजें निकाल, जब तक मुसलमानों को पेट भरकर खाना नहीं मिलता, उमर को भी खाते हुए शर्म आएगी। रात की तारीकी फैलती तो मदीना सो जाता, लेकिन उमर राजी अल्लाह अन्हो अपने गुलाम असलम राजी अल्लाह अन्हो के साथ मदीना की वीरान गलियों और सहरा के किनारे गश्त के लिए निकल पड़ते। वो ये देखने निकलत थे कि कहीं उनकी खिलाफत में कोई भूखा तो नहीं सो रहा। एक रात मदीना से दव्वुर एक खेमे के पास से उनका गुजर हुआ। अंदर से बच्चों के रोने की आवाजें आ रही थी और एक माँ चूल्हे पर दिगच्ची चढ़ाए बैठी थी। उमर राजी अल्लाह अन्हु ने पास जाकर पूछा, ऐ माँ, ये बच्चे क्यों रो रहे हैं और दिगची में क्या पक रहा है? इस औरत ने उमर राजी अल्लाह अन्हु को पहचाने बगैर आभर कहा, दिगची में सिर्फ पानी और कंकर है। मैं बच्चों को बहला रही हूँ ताकि वो रोते रोते सो जाएं। हमारे और उमर के दरमियान अल्लाह फैसला करेगा, जिसने हमारी खबर तक नहीं ली। ये सुनते ही उमर राजी अल्लाह अन्हो का जिस्म कांप उठा। उनकी आंखों से आंसुओं का दरिया बहा निकला। वो फौरन बीतल माल भागे, आटे का भारी थैला, घी और खजूरें उठाए। गुलाम असलम ने कहा, ए अमीर उल मोमिनीन, ये बुरी मुझे दे दें, मैं उठाता हूँ। उमर राजी अल्लाह अन्हो ने तड़प कर फरमाया, ऐ असलम, क्या क़यामत के दिन तो उमर के गुनाहों का बोझ अपने कंधे पर उठाएगा? उमर राजी अल्लाह अन्हु ने वो भारी बुरी खुद अपने कंधे पर उठाई और दौड़ते हुए इस औरत के खेमे तक पहुंचे। उन्होंने खुद अपने हाथों से चौलाहा फूंका, लकड़ियां जलाएं, धुआं उनकी दाढ़ी तक पहुंचता रहा और अपने हाथों से खाना तैयार करके बच्चों को खिलाया। जब बच्चों के चेहरों पर मुस्कुराहट आई, तब कहीं जाकर उमर राजी अल्लाह अन्हु के दिल को करार आया। उन्होंने बैतुल माल से बच्चों के लिए वजीफा मुकर्रर किया, दुनिया का पहला पेंशन का निजाम बनाया, मरदमशुमारी कराई और अदालतों का एक ऐसा बेलाग निजाम कायम किया जहां एक आम बदवी भी अमीर मोमिनीन का गिरबान पकड़कर सवाल कर सकता था। मुस्लिम उम्मत का यह सुनहरी दौर बातिल की आंखों में खार बनकर चब रहा था। फारस की अजीम सल्तनत के जवाल ने उनके दिलों में बुग़्ज़ की ऐसी आग भड़का दी थी जिसका कोई इलाज न था। मदीना की गलियों में एक मजबूसी गुलाम अबू लौलू फिरोज अपने दिल में जहर और इंतकाम लिए घूम रहा था। इसने एक ऐसा जहरीला खंजर तैयार किया जिसके 2 धार थे और इस पर जहर की सख्त तह चढ़ाई गई थी। 23 हिजरी की ज़ुल्हिज्जा की एक सरद सुबह थी। मदीना के लोग मस्जिद नबवी में फजर की नमाज के लिए जमा हो रहे थे। उन्होंने तकबीर तहरीमा कही। इसी तारीकी का फायदा उठाते हुए अबू लुलु फिरोज सफों को चीरता हुआ आगे बढ़ाए। जैसे ही उमर राज़ी अल्लाह अन्हु सजदे में जाने लगे, उस मलाउन ने अपने जहरीले खंजर से उमर राज़ी अल्लाह अन्हु पर एक के बाद एक पै दर पै वार किए। एक गहरा वार उनके नाक के नीचे लगा। उमर राज़ी अल्लाह अन्हु जमीन पर गिर पड़े। मस्जिद में चीख व पुकार मच गई। उमर राज़ी अल्लाह अन्हु ने गिरते ही अपने पीछे खड़े अब्दुल्ला बिन अब्बास राज़ी अल्लाह अन्हु का हाथ पकड़ा और उन्हें आगे कर दिया ताकि नमाज मुकम्मल हो सके। खुद खून में लथपथ होने के बावजूद उनका पहला फिक्रमंदाना सवाल ये था, मुझे किसने जख्मी किया? जब उन्हें बताया गया कि वो कोई मुसलमान नहीं बल्कि एक मजबूसी गुलाम अबू लुलु था, तो उमर राज़ी अल्लाह अन्हु ने मुस्कुरा कर अल्लाह का शुक्र अदा किया और फरमाया, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने मेरी मौत किसी ऐसे शख्स के हाथ नहीं, लेकिन जिसने अल्लाह के सामने एक बार भी सजदा किया हो। उन्हें उठाकर उनके घर लाया गया। खून मुसलसल बह रहा था। जख्म इतना गहरा था कि जो नबीज या दूध उन्हें पिलाया जाता उस जख्म से बाहर आ जाता। तबीबों ने कह दिया कि अब कोई उम्मीद नहीं बची। अपनी जिंदगी के आखिरी लम्हात में उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने बेटे अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को बुलाया और फरमाया, बेटे, उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास जाओ।
उनसे कहना कि उमर सलाम कहता है। ये मत कहना कि अमीर उल-मोमिनीन सलाम कहता है, क्योंकि आज मैं मुसलमानों का अमीर नहीं हूँ। उनसे इजाजत मांगो कि क्या उमर को उनके दोस्त साथियों नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर रज़ियल्लाह अन्हु के पहलू में दफन होने की जगह मिल सकती है। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाह अन्हु जब हजरत आयशा रज़ियल्लाह अन्हा के पास पहुंचे तो वो रो रही थी। उन्होंने फरमाया, मैंने ये जगह अपने लिए रखी थी, लेकिन आज मैं उमर को अपने आप पर तरजीह देती हूँ। जब ये पैगाम उमर रज़ियल्लाह अन्हु तक पहुंचा तो उनके मुरझाए हुए चेहरे पर एक नवरानी मुस्कुराहट फैल गई। उन्होंने फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह, उससे बड़ी कोई तमन्ना मेरी जिंदगी में नहीं थी। 26 ज़ुल्हिज्जा को फारूक आजम अदल का वो अजीम हमालिया दुनिया से रुखसत हो गया। मदीना में ऐसा गम का तूफान आया जो नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद कभी नहीं देखा गया था। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने सिर्फ 10 साल की खिलाफत में वो कर दिखाया जो सदियां न कर सके। उन्होंने 2 अजीम सल्तनतों को तस्खीर किया, अदल की ऐसी तारीख रकम की जो क़यामत तक कायम रहेगी। लेकिन जब दुनिया से गए तो उनके तरके में कोई महल या खजानों के ढेर नहीं थे, बल्कि सिर्फ चंद पैबंद लगे कपड़े और उम्मत के लिए एक लाजवाल विरासत थी। आज भी जब तारीख अदल शजाअत और सादगी की मिसाल ढूंढती है तो उसे उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के सिवा कोई दूसरा नाम नहीं मिलता।